Hello everyone and warmly welcome to all of you on today's session. आज का सेशन इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आते हैं। तो हम आज का अपना डॉन एडिटोरियल एनालिसिस शुरू करते हैं वोकैबुलरी के साथ। हमारे पास जो पहला वर्ड है वो है प्रेसिंग। नीडिंग टू बी डेल्ट विद इमीडिएटली, एक ऐसा काम जिसको आप फ़ौरन हल करें या एक ऐसा मसला जो आपकी फ़ौरन तवज्जो जो है खींच ले, ज़रूरत हो कि आप जो है उस मसले को फ़ौरन हल कर रहे हैं, उसको कहते हैं प्रेसिंग। एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। सिनोनिम्स हैं अर्जेंट, क्लेमरिंग, इम्पॉर्चुनेट, डिमांडिंग, एक्सीजेंट। इसके एंटोनिम्स हैं अननेसेसरी, नॉन एसेंशियल, डिस्पेंसेबल, ट्रिवियल। The government seems to think that international problems are more pressing than domestic ones. गवर्नमेंट को ये लगा कि जो इंटरनेशनल जो बैनुल अक़वामी इश्यूज हैं वो ज़्यादा अहम हैं या ज़्यादा जल्दी डिमांड कर रहे हैं तवज्जो का बनिस्बत उसके जो हमारे डोमेस्टिक यानी कंट्री के जो इंटरनल इश्यूज हैं। तो यहाँ पे टर्म यूज़ हुआ इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स आर मोर प्रेसिंग। मोर प्रेसिंग यानी कि जो इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स हैं वो ज़्यादा अहम हैं कि उनको ज़रूरत है कि हम उसको इमीडिएटली डील करें, अदरवाइज वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। एनोडाइन, अनलाइकली टू ऑफेंड एनीवन और काज देम टू डिसएग्री, नॉट एक्सप्रेसिंग स्ट्रॉन्ग ओपिनियन। किसी को जो है आप अनॉय नहीं करेंगे या किसी को जो है नाराज़गी का सबब नहीं बनेंगे, या आप जो अपना जो स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस हैं यानी जिसमें गुस्सा आता है या जज्बात का इजहार होता है उसको एक्सप्रेस नहीं करेंगे। ब्लेंड, एनाल्जेसिक, सेडेटिव, ट्रैंक्विलाइजिंग, स्पोरिफिक, ये इसके सिनोनिम्स हैं। दिस इज डे टाइम टेलीविजन एट इट्स मोस्ट एनोडाइन। अभी जो है दिन टेलीविज़न का टाइम है दिन में, और ये ऐसा टाइम है जिसमें जो है बंदा सुकून में होता है, जिसमें बंदा परेशान नहीं होता या जिसमें इस तरह के गुस्से वाले फीलिंग्स नहीं होती, यानी रिलैक्स करने वाला टाइम है, रिलैक्स करने वाला। आगे बढ़ते हैं। कॉर्नर स्टोन। कॉर्नर स्टोन, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ समथिंग दैट द रेस्ट डिपेंड्स ऑन इट। किसी भी चीज़ का इंतहाई अहम हिस्सा जिस पे बकाया तमाम चीज़ जो है उस हिस्से पे डिपेंड करती हो या रिलाई करती हो। जैसे कोने का पत्थर होता है, जैसे कि वो इंतहाई अहम होता है, या फाउंडेशन होती है, बेस होता है, उसको कहते हैं कॉर्नर स्टोन। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। दिस स्टडी इज कॉर्नर स्टोन ऑफ द होल रिसर्च प्रोग्राम। ये जो स्टडी है ये सारे रिसर्च प्रोग्राम की कॉर्नर स्टोन है, यानी उसकी बेस है, फाउंडेशन है, उसका अहम हिस्सा है, अहम पार्ट है। अगला वर्ड है सोर। सोर ऑफ अ रिलेशनशिप, एटीट्यूड, पीपल। जब सोर को जो है एज अ वर्ब यूज किया जाए और वो रिलेशनशिप के लिए यूज किया जाए और लोगों के हवाले से यूज किया जाए या एटीट्यूड के हवाले से यूज किया जाए, तो उसका मतलब होता है टू चेंज सो दैट दे बिकम लेस प्लेजेंट, लेस फ्रेंडली देन बिफोर, और मेक समथिंग टू डू दिस। कि आप अपना जो है रवैया चेंज कर लें किसके साथ, और वो जो है नाखुशगवार हो जाए, या उसमें दोस्ताना जो रवैया है वो कम हो जाए, ठीक है, और या जो है आप लोगों को इस तरह करने पे मजबूर कर लें। यानी इसका मतलब है कि आप किसी पे गुस्सा करें, किसी पे दबाव डालें या अपने ताल्लुकात किसी को ख़राब करें, इसको कहते हैं सोर। सिनोनिम्स हैं स्पॉइल कर देना, रियून कर देना, डीफेस कर देना। एंटोनिम्स हैं फ्रेंडली, दोस्ताना, वार्म, पुरजोश, गर्मजोश। The disagreement over the trade tariff has soured relations between the two countries. ये जो डिसएग्रीमेंट था यानी नारजामंदी थी, नारजा होना था
ट्रेड टैरिफ के हवाले से, यानी जो कारोबार होगा उस पे जो टैक्स लगता है, उसने क्या किया, उसने क्या किया, दो मुल्कों के दरमियान जो रिश्ता था उसको क्या कर दिया, खराब कर दिया, स्पॉइल कर दिया, सोर्ड रिलेशंस कर दिया, उसको रिश्तों को खराब कर दिया। आगे बढ़ते हैं। स्लेट यूजुअली पैसिव, ये स्लेट वर्ब है और ये मोस्टली जब पैसिव यूज हो तो इसका मतलब है टू प्लान दैट समथिंग विल हैपन एट अ पर्टिकुलर टाइम इन फ्यूचर, कि आप किसी चीज़ के बारे में प्लानिंग कर रहे हैं कि वो चीज़ जो है फ्यूचर में इस टाइम पे होगी, तो उसको कहते हैं स्लेट। बी सिलेक्टेड फॉर समथिंग, इसका ये इस तरह ये स्ट्रक्चर है, मैंने आप लिखा है ताकि आप लोगों के लिए ग्रामेटिकल भी आसान हो। बी सिलेक्टेड फॉर समथिंग, द हाउसेज वर फर्स्ट सिलेक्टेड फॉर डेमोल्यूशन डेमोलिशन 5 years ago, ये जो घर हैं इनको क्या किया गया, इनके लिए ये प्लान किया गया कि इनको क्या कर दिया जाएगा, गिराया जाएगा, और ये प्लान 5 साल पहले बनाया गया। तो बी यहाँ पे लगा हुआ है, देखें वर लगी हुई है, बी फॉर्म लगी हुई और सिलेक्टेड फॉर समथिंग। पॉइज्ड, रेडी टू डू अ पर्टिकुलर थिंग एट एनी मोमेंट, कोई भी काम किसी भी लम्हे करने के लिए जब आप राजी होते हैं, तैयार होते हैं, तो उसका मतलब होता है पॉइज्ड। मतलब बेसिकली ये रेडीनेस और प्रिपरेशन के कॉन्टेक्स्ट में यूज होता है। एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। द मिलिट्री फोर्सेस आर पॉइज्ड फॉर अटैक, जो मिलिट्री फोर्सेस हैं, फौजें हैं, वो हमले के लिए रेडी हैं, हमले के लिए तैयार हैं। तो ये थी इसकी वोकेबलरी। कुछ इसके इडियम्स और फ्रेजेस देख लेते हैं। आज हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक इडियम है, टू लिटल टू लेट। नॉट इनफ ऑफ समथिंग दैट शुड हैव बीन प्रोवाइडेड अर्लियर, जो चीज़ पहले मुहैया की गई वो चीज़ क्या थी, वो काफ़ी नहीं थी, यानी उसको मज़ीद बेहतर होना चाहिए था, या वो टाइम से जिस टाइम पे होनी थी उस टाइम पे भी नहीं हुई, तो इसको कहते हैं टू लिटल टू लेट। A spokesman described the aid for refugees as too little too aid, जो स्पोक्समैन था उसने क्या कहा, उस स्पोक्समैन ने कहा कि जो एड आया है रिफ्यूजीज के लिए, अब वो इतना एक तो थोड़ा सा कम है, और अब उसके लिए टाइम भी जो है वो ख़त्म हो चुका है, इसको पहले भी आना चाहिए था और इसको क्वांटिटी में ज़्यादा भी आना चाहिए था, और ये एड जो है रेफ्यूजीज की तादाद के हवाले से बहुत कम है। तो ये थे इसके इडियम्स और वोकेबलरी। अभी जो है हम अपनी आर्टिकल रीडिंग की तरफ आते हैं। आज का जो आर्टिकल है इंतहाई अहम है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी के कॉन्टेक्स्ट में। ये जो हमारा रीजन है जिसमें इंडिया आता है, जिसमें अफगानिस्तान आता है, जिसमें ईरान आता है, जिसमें बांग्लादेश आता है, जिसमें भूटान आता है, जिसको जो हम कहते हैं कि साउथ ईस्ट एशिया, साउथ ईस्ट एशिया में साउथ एशिया में जो है ये आज का आर्टिकल अहम है, क्योंकि दुनिया का जो सुपर पावर है अमेरिका, उसके प्रेसिडेंट का जो है पाकिस्तान के लिए लेटर आया है। तो ये लेटर जो है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी की जो कोर्स है वो उसको तयन करेगा कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अभी आगे क्या होने जा रही है। तो वही हमारे पास पैटर्न है। जो हमारे इस चैनल पे नए हैं उनको मैं उनके लिए बता दूं कि पहले आप इसको रीड करेंगे, इस पैसेज को, फिर मैं उसको आप लोगों को अंडरस्टैंड करवाऊंगा। तो पहले आप इस पैसेज को रीड कर लें, आपके पास 1 मिनट का टाइम है। It's it seems as though
the US government finally wants to give Islamabad a chance. بالآخر یہ نظر آ رہا ہے کہ امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستان کو ایک موقع دینا چاہتی ہے. On Friday, US President Joe Biden wrote to Prime Minister Shehbaz Sharif to communicate that Washington continues to stand with Pakistan to tackle most pressing global and regional challenges of our time. جمعے کے دن امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف کو یہ خط لکھا جس میں اس نے یہ بتایا کہ واشنگٹن جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ اسٹینڈ کرے تاکہ جو ارجنٹ گلوبل ایشوز ہیں یا جو ریجنل چیلنجز ہیں اس کو حل کر سکیں. Though quite a few observers noted that the letter itself seemed rather anodyne. جو آبزرورز ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو خط ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اب کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا یہ خط، بلکہ ایک دوستی کا جو ہے پروسیس شروع ہو رہا ہے. Others saw it as a major breakthrough, considering that the American presidency, ever since it passed from Donald Trump, had avoided engaging directly with Pakistan's civilian leadership thus far. دوسرے جو آبزرور ہیں انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے. بریک تھرو یعنی ایک ابتدا ہے جس میں امریکن پریزیڈنسی کی طرف سے، کیونکہ جب سے جو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کے بعد جو بائیڈن آئے تھے انہوں نے پاکستان کی سیویلین لیڈرشپ کے ساتھ ڈائریکٹلی انگیج رہنے سے اوائڈ کیا اب تک. A good relationship with Washington has been cornerstone of Pakistan's foreign policy for decades now. امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات جو ہیں وہ پاکستان کی فورن پالیسی کا ایک اہم حصہ ہیں کئی دہائیوں سے. So the American president's refusal to talk to former Prime Minister Imran Khan had set off alarm bells in diplomatic circles. تو جو امریکن پریزیڈنٹ تھا اس نے انکار کیا کہ وہ پاکستان کے جو فارمر پرائم منسٹر عمران خان ہیں اس سے بات نہیں کرے گا. تو اس انکار نے جو ڈپلومیٹک سرکلز ہیں ان میں ایک خطرے کی گھنٹیاں بجنا شروع ہو گئیں کہ یہ تو بڑی الارمنگ سچویشن ہے. تو آگے چلتے ہیں، آگے کیا ہوتا ہے ابھی مزید. پہلے آپ اس کو ریڈ کر لیں ایک مرتبہ. Things seem to have soared considerably after the US forces' massive withdrawal from Afghanistan and the Pakistani government decision to remain non-aligned stance in Russian-Ukraine conflict didn't help. تعلقات جو تھے وہ بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے جب امریکن فورسز نے افغانستان سے ودرا کیا اور پاکستان کی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ کسی کی طرف بھی نہیں ہوگا رشین یوکرین کانفلکٹ میں. تو اس سے کیا ہوگا، اس سے جو ہے چیزیں جو ہے خراب ہو گئیں. The Cipher Gate saga involving a senior State Department official Donald Lu only complicated the matters. اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک سائفر لہرایا اور یہ بھی ایک کہانی جو ہے اس سے مزید جس میں ڈونلڈ لو کا ذکر ہے اس نے پھر مزید معاملات کو خراب کر دیا. However, جبکہ the White House has now signaled that it may be ready to move on کہ اب واشنگٹن جو ہے وائٹ ہاؤس اب مزید آگے بڑھنا چاہتا ہے، یعنی پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہے. بٹ دا
Contents of the letter also make it clear that Islamabad should not get its hope up. لیکن خط میں جو لکھا گیا ہے اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ اسلام آباد کو زیادہ امیدیں نہیں رکھنی چاہیے. The letter avoids talking about any of the most pressing crises being faced by Pakistan. اس خط میں جو ہے پاکستان کے جو بڑے بڑے مسئلے ہیں اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی. which make it evident that Washington may no longer be as willing to get involved with Pakistan as it once was. کہ امریکہ جو ہے اب پاکستان کے معاملوں میں اس طرح سے نہیں مدد کرے گا جس طرح سے وہ پہلے مدد کرتا رہا ہے. It says that it is interested in helping out the climate change and human rights related issues, education and health, and contributing to Pakistan's economic growth. But where problems like economic aid, security, and political stability are concerned, it seems Islamabad will be on its own for now. اس خط میں یہ بتایا گیا کہ کلائمیٹ چینج کا جو مسئلہ ہے، ہیومن رائٹس کے جو مسئلے ہیں، ایجوکیشن اور ہیلتھ کے جو مسئلے ہیں، اور پاکستان کی جو معیشت کے مسئلے ہیں گروتھ کے، اس میں امریکہ ہیلپ کرے گا. جبکہ پاکستان کو جو ایڈ ہے، جو قرضہ ہے، قرضے ملنے کی مد کی بات ہے، پاکستان سے جو سیکیورٹی ریلیٹڈ مسئلے ہیں اور جو پولیٹیکل عدم استحکام ہے پاکستان کے حوالے سے، اس مسئلے پر اس نے کوئی بات نہیں کی اس خط میں. اور اسے یہ لگ رہا ہے کہ ان بڑے بڑے مسئلوں پہ پاکستان جو ہے اب خود ان کو ڈیل کرے گا، امریکہ کی طرف سے کوئی ہیلپ اس کو پرووائڈ نہیں ہوگی. آگے چلتے ہیں کیا ہوتا ہے. لاسٹ پیراگراف ہے، آپ کے پاس 30 سیکنڈز ہیں، آپ پڑھ لیں اس کو ایک دفعہ. Importantly, Mr. Biden has avoided congratulating Prime Minister Shehbaz Sharif on his election or acknowledging the political turmoil that followed February's general election. اس خط میں یہ بھی کیا گیا کہ اس نے پرائم منسٹر شہباز شریف کو مبارکباد نہیں دی، حالانکہ نارملی جو ہے مبارکباد دیتے ہیں. اور نہ ہی اس خط نے ایسی کوئی بات کی کہ جو پولیٹیکل عدم استحکام چل رہا ہے ملک میں، اس جو الیکشن کے بعد ہوا ہے اس پہ کوئی کامنٹ کیا. which suggests that Washington wants to maintain a safe distance. جس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ واشنگٹن اپنے آپ کو ابھی دور رکھنا چاہتا ہے. There is also a fact that this letter may be too little too late. اب یہ بھی اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اب خط جو ہے، خط نے بہت دیر کر دی ہے، یا اب خط کی جو ہے ایسا ضرورت نہیں تھی اب آنے کی، اب بہت دیر ہو چکی ہے. مسٹر بائیڈن may not be around for too long. اب ایسا بھی لگ رہا ہے کہ مسٹر بائیڈن ابھی زیادہ دیر رہیں گے بھی نہیں، کیونکہ US presidential election is slated to be held on November 5th 2024. اور کیونکہ جو US presidential election ہے وہ نومبر 5 2024 کو طے ہوئے ہیں. اینڈ ہز مین رائیول ڈونلڈ ٹرمپ، اور اس کا جو رائیول ہے، دشمن ہے، یعنی سیاسی دشمن ہے ڈونلڈ ٹرمپ، سیمس ویل پوائزڈ، وہ تیار لگ رہا ہے فار اے کم بیک، دوبارہ آنے کے لیے تیار لگ رہی ہے، یعنی اس کی تیاری لگ رہی ہے کہ زیادہ ہے. واٹ ایور دا کیس میں بھی، جو بھی وجہ ہو، اٹ اپیئرس دیٹ پاکستان ہیز لٹل چوائس بٹ ٹو ٹیک بیبی اسٹیپس فارورڈ. کہ پاکستان کے پاس جو ہے بہت ہی کم آپشنز ہیں، اور سوائے اس کے کہ پاکستان چھوٹے چھوٹے اسٹیپس جو ہے آگے بڑھتا اور ترقی کی طرف نکلتا جائے. تو اپنے کامنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کریں دوستوں، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میں جو آپ لوگوں کو پڑھا رہا ہوں وہ صحیح ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.